जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अवैस सलीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अगर आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि मेरी गुफ्तगू आइंदा भी आप तक पहुँचती रहे। कभी-कभार ऐसा होता है कि मामलात सियासत से और जिन पर हम अमूमी तौर पर गुफ्तगू करते हैं, उनसे आगे बढ़ जाते हैं और आपको अल्फ़ाज़ नहीं मिलते कि बात किस तरह से शुरू की जाए। जब मैंने ये वीडियो देखी मस्जिद नबवी की जिसमें शहबाज शरीफ के साथ जाने वाले वफ़द पर तशद्दुद किया गया, नारे कसे गए, उन्हें हैरेस किया गया, उनका पीछा किया गया। शाहज़ैन बुगटी के तो बाकायदा बाल तक नोचे गए, मरियम औरंगज़ेब के साथ ख़ासी बदतमीज़ी की गई। तो मुझे कुछ देर के लिए तो समझ नहीं आई कि इस पर मैं क्या रिएक्ट करूँ और इस पर क्या कहा जाए, क्योंकि मुझे खुद भी इत्तेफ़ाक हुआ है वहाँ जाने का, वहाँ पर लोगों को देखने का भी इत्तेफ़ाक हुआ है और वो ऐसा एक अदब का मकाम है जहाँ पर जब आप जाते हैं तो ऐसे लगता है कि इंसान अपने आप को भूल गया है। और इतनी तकरीम और इतना अदब होता है कि दुनिया की चीज़ें तो वहाँ इंसान के ज़हन में ही नहीं आती और आप ये सोचते हैं कि हर लम्हा जो है वो दुआ में और अपने गुनाहों की बख्शिश तलब करने में सर्फ किया जाए। इवन लोगों को अपने इर्द-गिर्द का होश नहीं होता। लोगों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं सिर्फ़ उस मकाम का तसव्वुर करके और ऐसी एक जगह पर जो है आपको सियासत याद आ रही है, दुश्मनी याद आ रही है, नफ़रत याद आ रही है। मुझे समझ नहीं आती कि ये किस तरह का रवैया है और ये किस तरह के लोग हैं जो इस इतनी नफ़रत और इतना गुस्सा हर वक़्त अपने अंदर पालते रहते हैं और उसका इज़हार करने के लिए उन्होंने एक ऐसे मकाम का इंतख़ाब किया जिसके बारे में मैं आपको सूरह हुजरात की एक आयत का तर्जुमा सुनाता हूँ। वो कहते हैं, तर्जुमा है कि ए अहले ईमान, अपनी आवाज़ें पैगंबर की आवाज़ से ऊंची न करो और जिस तरह आपस में एक दूसरे से ज़ोर से बोलते हो, इस तरह उनके रूबरू ज़ोर से न बोला करो। ऐसा ना हो कि तुम्हारे आमाल ज़ाया हो जाएं और तुमको खबर भी ना हो। ये है तर्जुमा इस आयत का सूरह हुजरात का। मतलब वहाँ पर तो ज़ोर से बोलने से भी ममानियत है। वहाँ पर तो हर वक़्त इंसान को ये ख़्याल रहता है कि वो मुक़द्दस हस्तियाँ जो हैं वो यहीं कहीं हुआ करती थीं। आप ये सोचते हैं कि आपके शाहरग से भी करीब जो खुदा है वो आपकी एक-एक ख़्याल को सुन रहा है। और उसमें आप जो है वो दुनियावी सियासत और इस तरह के गंदे अल्फ़ाज़ का इस्तेमाल जो है वो ऐसी जगह करेंगे तो आप अपने फ़ॉलोअर्स को क्या पैगाम दे रहे हैं? आपकी क़यादत तो शायद थोड़ी देर के लिए खुश हो जाएगी, लेकिन आपने खुद क्या कमाया? आपने बजाय इसके कि आप अपने गुनाह वहाँ बख्शवाते, आपने उल्टा वो गुनाह जो हैं वो अपने गले समेट लिए हैं और मज़ीद अफ़सोसनाक इस हवाले से ये खबर जो मिल रही है कि साहबज़ादा जहांगीर, जो साहबज़ादा चीकू के नाम से मशहूर हैं, बड़े गहरे दोस्त हैं इमरान खान साहब के, वो बाकायदा इस मॉब को लीड कर रहे थे। वो वहाँ मौजूद थे। उन्होंने 2 दिन पहले अपनी एक तस्वीर पोस्ट की कि मैं अपने साथियों के हमरा सऊदी अरब जा रहा हूँ उम्रे के लिए और अब उनकी तस्वीरें आ गई हैं जहाँ पर वो बाकायदा इंस्टिगेट कर रहे हैं और नारे लगवा रहे हैं इन लोगों से, जिससे पता चलता है कि ये सब कुछ बिल्कुल एकदम नहीं हो गया, ये कोई अवामी जज़्बात का इज़हार नहीं था। ये पीटीआई का एक बाकायदा प्लान्ड मूव था, उन्होंने जानबूझकर ये सारा कुछ किया और एक ऐसे मुक़द्दस मकाम को इस्तेमाल किया अपनी सियासी सरगर्मी के लिए और फिर इमरान खान साहब ये कहते हैं कि मैं कौम बना रहा हूँ और मैं कौम को अज़मत का सबूत दे रहा हूँ और मैं कौम की अखलाकी तरबियत कर रहा हूँ। अगर जो कौम आप बना रहे हैं और जो उसकी अखलाकी तरबियत आपने अब तक की है, उसका सबूत ये है, तो फिर इस पर क्या कहा जाए सिवाय अफ़सोस का इज़हार करने के। अब अगर आपको ये लोग बहुत बुरे लग रहे हैं क्योंकि इन्होंने आपकी हुकूमत जो है वो गिरा दी है, तो जब आप इनके खिलाफ बयानबाज़ी करते हैं या जब ये लोग आपके साथ शामिल हुए थे, तो उस वक़्त ये लोटे नहीं थे, उस वक़्त तो दूसरी जमातों ने इनके साथ
کوئی اس طرح کا طرز عمل اختیار نہیں کیا جو اب آپ کر رہے ہیں، تو آپ سیاست کو کہاں لے کر جانا چاہتے ہیں؟ سیاسی اختلاف کو آپ ذاتی دشمنی بنانا چاہتے ہیں، آپ یہ چاہتے ہیں کہ گھروں میں لڑائیاں ہوں، اب آپ جو ہیں وہ یہ لوگوں کو ترویج دے رہے ہیں کہ جی آپ عید کی نماز پر جائیں تو عید کی نماز پر بھی آپ یہ کچھ کریں، ایک ایسے معاشرے میں جس کی اخلاقیات یہ تھیں، جس میں ہم پرائیڈ لیتے رہے ہیں اب تک، کہ لوگ جب مذہب بیچ میں آ جاتا ہے یا لوگ جب مسجد میں گھس جاتے ہیں تو اس مسجد میں امان مل جاتی ہے ان کو، ایون جنگ کی صورتحال میں بھی جو ہے وہ تلوار نہیں اٹھائی گئی دشمن پر، تاکہ کہیں غصہ جو ہے وہ اپنے اوپر غالب نہ آ جائے۔ وہاں آپ اپنے حامیوں کو اس قسم کے کاموں کے لیے استعمال کر رہے ہیں، وہ لوگ جو وہاں محنت مزدوری کے لیے موجود ہیں، اور ان میں سے بہت سارے لوگ جو ہیں اب شاید ان پر مقدمات چلیں گے سعودی قوانین کے تحت، وہ اپنی نوکریوں سے جائیں گے۔ عمران خان صاحب کا یا ان کے جو پارٹی کے لیڈر ہیں ان کا کیا جائے گا اس میں؟ جو نقصان ہوگا وہ تو ان لوگوں کا ہوگا۔ اور اگر آپ کا یہ خیال ہے کہ آپ کے چند لائلسٹ تو اس سے بہت متاثر ہوں گے اور وہ بڑی واہ واہ کریں گے اس سے آپ کی، میرا خیال یہ ہے کہ سنجیدہ حلقے جو ہیں، جو شاید آپ سے کی حمایت بھی کرتے ہیں، آپ سے ہمدردی بھی رکھتے ہیں، میں نے کب کسی سنجیدہ آدمی کو، کسی جو نیوٹرل آبزرور ہے اس کو اس کی حمایت کرتے نہیں دیکھا۔ بہت سارے لوگوں کو جو عام طور پر آپ کی حمایت کرتے ہیں انہیں بھی میں نے سوشل میڈیا پر اس پر تنقید کرتے اور اس کی مذمت کرتے دیکھا ہے۔ تو عمران خان صاحب کو یہ سوچنا چاہیے کہ وہ اپنی اقتدار کی خواہش میں اور اس خیال میں کہ میں لوگوں کے مذہبی جذبات بھڑکا کر اور ان کو اپنے سیاسی دشمنوں کے خلاف کر کے انہیں استعمال کر سکتا ہوں اپنے مقاصد کے لیے، وہ ان کو ایک ایسی آگ میں دھکیل رہے ہیں جس کے شعلے جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے اپنے گھر کو جلا کر راکھ کر دیں گے۔ پھر آپ یہ لوگوں سے شکوہ نہیں کر سکتے کہ وہ آپ پر یہودی ایجنٹ ہونے کے الزامات کیوں لگاتے ہیں، یا وہ آپ پر جو ہے وہ جو مذہبی مقامات ہیں یا جو ہماری مقدس ہستیاں ہیں ان کی توہین کے الزامات کیوں لگاتے ہیں۔ میں اس کی زیادہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، لیکن آپ خود اس طرح کا ماحول بنا رہے ہیں اور اس کو آپ روز بروز ہوا دے رہے ہیں۔ جہاں تک کرپشن کی بات ہے، ممکن ہے یہ لوگ کرپٹ ہوں گے، ان کے خلاف عدالتوں میں کیسز بھی ہیں، کیسز چل بھی رہے ہیں، لیکن آپ مسجد کو استعمال کریں گے اس کام کے لیے؟ آپ جو اس قسم کے مقامات ہیں جہاں ایک ادب کا کرینہ ہے جو ہم بچپن سے سیکھتے ہیں، آپ وہاں جو ہے اس قسم کی ایکٹیویٹی کرائیں گے؟ تو اس پر میں تو، جیسے میں نے شروع میں کہا تھا کہ مجھے تو بالکل میرا دماغ معوف ہو گیا تھوڑی دیر کے لیے، اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس پر کس طرح سے ریئیکٹ کیا جائے، لیکن میں نے یہ سوچا کہ اس پر بات کرنا بہت ضروری ہے، اور یہ احتجاج ریکارڈ کرانا بہت ضروری ہے کہ اس قسم کی جو ایکٹیویٹی ہے، سیاست کو سیاست تک رکھیں، اس کو ذاتی دشمنی، اس میں مذہب کا استعمال، اور اس میں اس قسم کے جو آپ تھیٹرکس کرتے ہیں، آپ جو سٹنٹ بناتے ہیں، آپ جو پروپیگنڈا کرتے ہیں، اس کو چھوڑ دیں۔ ادروائز آپ جو اگر اس طرح کی حرکتیں کرتے رہیں گے تو آپ بھلے مولانا طارق جمیل کو بلا کر دعائیں کرواتے رہیں اور مذہبی جو ہے وہ جذبات کو مزید بھڑکانے کی کوشش کرتے رہیں، اور آپ یہ سمجھیں کہ آپ بڑا اعلیٰ اور عرفہ کام کر رہے ہیں۔ لوگ اس پردے کے پیچھے دیکھ لیں گے جو آپ نے اپنے اور لوگوں کے بیچ میں تان رکھا ہے، اور آپ کا خیال ہے کہ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ کیا کر رہے ہیں۔ آج اتنا ہی۔ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری گفتگو آئندہ بھی آپ تک پہنچتی رہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔